बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी मिसाली पर्चा नंबर 16 सेशन पंजम तैयारी बराए लेक्चरशिप। दरिया के संग नावल के मुसन्निफ़ हैं निसार अज़ीज़ भट्ट। जागे हैं ख्वाब में नावल है अख्तर रज़ा सलीमी का। मीर तकी मीर का कलाम अपने अहद का मरसिया है। गालिब का जहानी मानी किताब है असलम अंसारी की। वली दखनी उर्दू शायरी का बाबा आदम है, ये कहना है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का। वली दखनी जमाल दोस्त शायर है, ये कहना है डॉक्टर सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला का। फ्रांसीसी अदीब गारसां दितासी ने वली के दीवान को 2 जिल्दों में पेरिस से शाया किया। वली तुझ हुस्न की तारीफ़ में जब रे ख़ता बोले, सुने तब उसको जानो दिल हूँ हिसाने अजब आकर। वली की शायरी इराक़ी तर्ज़ की है। इराक़ी तर्ज़ से मुराद कि उसमें एहसासाते हुस्न का बयान है। इस्तशार मानी चुपके चुपके दिल में डरना। इस्तिग़राक़ खो जाना, गरक हो जाना, महवियत डूब जाना। इज़लाम तारीक होना, फलक याद आना, ज़माने की गर्दिश या सख्तियों का सामना होना। फ़िक्रे ढालना, चुभती हुई बात कहना। अक़ल पर पत्थर पड़ना यानी अक़ल का मारे जाना। गुस्सा फ़र्व होना, गुस्सा दूर होना। फ़ज़ीहत करना, बदनाम करना। चांग शी शू आन उर्दू में तबाह आज़माई करने वाले मारूफ़ चीनी शायर का नाम है। कुरतुलैन हैदर की तसनीफ़ कारे जहाँ दराज का मौजू आबिती है। ये गालिब ने रजब अली बेग सुरूर की किताब फसाना अजाइब को अल्फाज का भटियार खाना कहा। सीधे ज़ुबां उर्दू का मरूफ ड्रामा है, लिखा डॉक्टर इश्तियाक हुसैन कुरैशी ने। ए ग़ज़ाले शब नाविल है मुस्तनसर हुसैन तारड़ का। मौजूदा दौर के अदबी जरीदे अलहमरा के मदीर का नाम है शाहिद अली ख़ान। हाइको 3 मिसरों की मारूफ जापानी नज़म है। हाइको का पहला मजमुआ मोहम्मद अमीन ने 1981 में लिखा। भजन देवी देवताओं की तारीफ़ में लिखी गई नज़म। जज्बात के बेसाख्ता छलक जाने का नाम शायरी है, ये कहना है वर्ड्सवर्थ का। आलमी अदब का आगाज़ शायरी से हुआ। कुरानुस्सादैन अमीर खुसरो की किताब है। मुग़ल बादशाह हुमायूं को शिकस्त दी अफ़गान बादशाह शेर शाह सूरी ने। शेर शाह सूरी का इंतकाल बारूद फटने से हुआ। मोहम्मद शाह रंगीला ने 29 साल हुकूमत की। नाविल कई चांद थे सरे आसमां शम्सुर रहमान फ़ारूकी ने लिखा। मशहूर मसनवी निगार नवाब मिर्ज़ा शौक़ आतश के शागिर्द हैं। एतराफ़े जुर्म कुदरतुल्लाह शहाब की किताब शहाबनामा का पेश लफ्ज़ है। नाक़दीन फ़न ने रुबाई के 24 औज़ान बयान किए हैं। मुस्तनसर हुसैन तारड़ ने याक सराय जो उनका सफ़रनामा है उसमें मौत को किरदारी सूरत में पेश किया। कलाम इकबाल में लाला का ज़िक्र पहली बार बांगे दरा में किया गया। नज़ीर का दिमाग छोटा और तजर्बा महदूद है, कहना है शम्सुर रहमान फ़ारूकी का। फसाना आज़ाद लखनऊ में लिखी गई दास्तान है। शोरसैनी अब बरनश और प्राकृत बिरज भाषा की सच्ची जानशीन है। खड़ी बोली शुमाली हिंदुस्तान में दिल्ली के जनूबी इलाकों की बोली है। इकबाल का तसव्वुराती सफ़र मक्का का ज़िक्र मौजूद है अरमगाने हिजाज़ में, और जो उनका तसव्वुराती और तख़यलाती सफ़र अफलाक है वो जवेदनामा का भी हिस्सा है। इकबाल की ज़ाती कुतुब का ज़ख़ीरा अतिया किया गया इस्लामिया कॉलेज की लाइब्रेरी को। इकबाल का पहला मज़मून कौमी ज़िंदगी और आखिरी मज़मून मसला कौमियत था। इकबाल के बच्चों की जर्मन अतालीक मिसिस डोरस अलीगढ़ के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर डॉक्टर असगर अली हैदर की साली थी। सफ़र यूरोप के दौरान इकबाल ने स्पेन के 5 शहर मेडर्ट, कर्तबा, गरनाता, अशबीला और तलतीला देखे। सफ़र अफ़गानिस्तान में इकबाल के सेक्रेटरी ग़ुलाम रसूल ख़ान भी उनके साथ थे।
اقبال نے نظم فلسفہ غم بیرسٹر فضل حسین کی وفات پر لکھی۔ اقبال کا فلسفہ علم ہے، علم کا سورہ بھی جزو کتاب زندگی، علمی و لسانی سہمائی اردو نامہ کراچی کا اجرا اردو لغت بورڈ سے ہوتا ہے۔ اردو نامہ کا سال تاسیس یا پہلا شمارہ اگست 1960 میں نکلا۔ اردو نامہ کے بانی شان الحق حقی ہیں، موجودہ مدیر عقیل عباس جعفری ہیں۔ خواتین کے سفر ناموں پر ڈاکٹریٹ لیول کا تحقیقی کام ڈاکٹر صدف فاطمہ نے کیا۔ ڈاکٹر صدف فاطمہ کے مطابق اردو کی پہلی سفر نامہ نگار نازلی رفیہ سلطانہ ہیں، جنہوں نے سیر یورپ لکھا۔ ولی محمد ولد شریف محمد علوی قطب شاہی ریاست کے 7ویں حکمران عبداللہ قلی قطب شاہ کے دور میں پیدا ہوئے۔ ولی دکنی کی تاریخی وفات کا مصرع ہے بیاد پناہ ولی ساقی کوثر علی، جس سے 1707 تاریخ پیدائش نکلتی ہے۔ تاریخ گوئی حروف کے عدد سے سال برآمد کرنا، مفاہیم، ترجیحات، تصریحات، ترغیبات، تعینات کے مصنف ہیں ڈاکٹر سید شبیع الحسن۔ دل کے بازار پڑے ہیں خالی، رات کا 1 بجا ہو جیسے، شعر ہے رفیق سندیلوی کا۔ ناخن کا قرض ذمہ داری کا کام، ناخن کا قرض 1981 میں مرزا ادیب کے لکھے ہوئے 11 خاکوں اور قلمی چہروں کا مجموعہ ہے۔ ناخن کا قرض کا انتساب مشفق خواجہ کے نام ہے۔ کاوش کا دل کرے ہے تقاضا کہ ہے ہنوز، ناخن پہ قرض اس گرا نیم باز کا۔ ناخن کا قرض میں پہلا خاکہ کھنڈر اور روشنی کے عنوان سے ہے، جو صلاح الدین احمد کا ہے۔ ناخن کا قرض میں آخری خاکہ پرسا پرس رام کے عنوان سے ہے، جو کمال احمد رضوی کا ہے۔ نقد میر ڈاکٹر سید عبداللہ نے لکھی، نقد غالب مختار الدین نے، اور نقد اقبال مکیش اکبری آبادی نے۔ عظیم ترین خیالات کو لفظوں میں لکھنا نثر، جبکہ عظیم ترین خیالات کو عظیم ترین الفاظ میں لکھنا نظم ہے۔ کہنا ہے والٹر پیٹر کا۔ والٹر پیٹر اسپنگران آسکر والڈ تاثراتی نقاد ہیں۔ خواندگی کے لیے 3 بنیادی شرطیں ہیں: ریڈنگ، رائٹنگ اور ارتھمیٹک۔ متحد سٹاف جب سپروائزر سے رابطہ کرے تو اس کو اپوارڈ کمیونیکیشن کہتے ہیں۔ حضرت صالح کی قوم کا نام قوم سمود اور حضرت ہود کی قوم کا نام قوم عاد تھا۔ یہ خوشیاں، یہ زندگی، یہ لذتوں کا سرور، وما حیات دنیا الا متاع الغرور۔ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے، مصطفیٰ زیدی کا شعر ہے۔ اس شعر میں معاشرتی بے حسی، منافقت، بے گناہی اور انسان کی پستی کو موضوع بنایا گیا ہے۔ لہو علامت ہے ظلم اور ناانصافی کی، دستانے علامت ہیں منافقت اور بے حسی کی۔ اردو کے پہلے صوفی شاعر خواجہ میر درد ہیں۔ درد کے بھائی جو ایک مشہور شاعر بھی ہیں میر اثر ہیں۔ خواب و خیال مثنوی میر اثر کی ہے۔ خواب و خیال مثنوی کا سن تصنیف 1153 ہجری ہے۔ مثنوی خواب و خیال کی زبان ہندوی ہے۔ فارسی سو ہیں، ہندوی سو ہیں، باقی اشعار مثنوی سو ہیں۔ مثنوی خواب و خیال کا شعر ہے۔ صوفی شاعر شاہ میراں جی شمس الاشاق کا وفات 1496 یا 902 ہجری ہے۔ شاہ برہان الدین جانم کا سن وفات 1582 یا 990 ہجری ہے۔ یافرز ٹلی کا دور حیات 1657 یا 1713 عیسوی ہے۔ ابراہیم نامہ 1603 کے مصنف عبدل بیجاپوری ہیں۔ اردو کی پہلی نثری تصنیف سبراس 1635 کے مصنف ملا وجہی ہیں۔ دے مجلس 1723 کے مصنف فضل علی فضلی ہیں۔ شاہ عبد القادر نے قرآن مجید کا پہلا ترجمہ 1791 میں ہندی میں کیا۔ دکن میں سب سے پہلے فارسی کی جگہ اردو کو درباری زبان قرار دیا ابراہیم عادل شاہ نے۔ اردو ایک قدیم کے مصنف شمس اللہ قادری ہیں۔ برج بھاشا کا رسم الخط ناگری ہے۔ اردو کے موجودہ رسم الخط نستعلیق کے موجد مغل بادشاہ شاہ جہان ہیں۔
اردو نستعلیق کا حروف ٹائپ ایجاد کیا ویلکنز نے 1678 میں۔ خط اور خطاطی کی مختصر تاریخ کے مصنف ظفر علی راجہ ہیں۔ ادبی مجلہ سورج لاہور سے شائع ہوتا ہے۔ توسے چمن کی مینان نیر مسعود کا ناول ہے۔ جبلت فطری خاصیت جبکہ عادت کسبی خاصیت ہوتی ہے۔